बेला की नशस्त में हम बात कर रहे हैं अमेरिका की मिसाइल स्ट्राइक्स शाम के एक एयर बेस के ऊपर। और जैसे कि आपको मालूम है कि शाम की खाना जंगी जो है वो उसमें मुख्तलिफ किस्म की खिते की और बाहर की ताकतें और उसके अलावा गैर रियासती अनासर जो हैं और ग्रुप्स जो हैं वो शामिल हैं। सो इट हैज बिकम अ विकेड प्रॉब्लम। इसमें अब तक की जो गुफ्तगू हुई है उसमें यह है कि इसके एस्केलेशन की तरफ भी ये जा सकता है, लेकिन शायद कोशिश दोनों अतराफ से ये हो कि एस्केलेशन लैडर पे मजीद जो है वो न चढ़ा जाए। लेकिन ये एक असम्पशन है, क्योंकि जाहिर है जिस वक्त आप एक कमिटमेंट ट्रैप में चले जाते हैं तो फिर एक स्पाइरल होता है और एस्केलेशन डोमिनेंस का, और उसके अंदर फिर बहुत सी चीज़ें जो हैं वो हो सकती हैं, ऐसी चीज़ें जो कि नहीं होनी चाहिए। और वन ऑफ द पजल्स जो कि पॉलिटिकल साइंटिस्ट, इंटरनेशनल रिलेशंस के एक्सपर्ट्स और वॉर थियरिस्ट जो हैं बहुत अरसे से जो है वो उसके बारे में सोच रहे हैं कि अगर इस बात का तारीख ने तयन कर दिया है कि जंगें जो हैं वो कॉस्टली होती हैं, एक्सपोज्ड, तो फिर क्या वजूहात हैं कि रियासतें जो हैं वो एक्स एंटी एक कॉम्प्रोमाइज मैकेनिज्म जो है वो तलाश नहीं कर पाती। और तारीख में जब भी जंगें जो हैं वो तूल पकड़ी हैं या वो जंगें शुरू हुई हैं तो उसमें पोस्ट फैक्टो जो है हम देखते हैं कि बहुत से मुहर्रिकात थे जो उस वक्त दोनों अतराफ में या तीनों अतराफ में या चारों अतराफ में जितने भी एक्टर्स शामिल थे वो उनको मिस कैलकुलेट कर रहे थे, उनको सही तौर पे नहीं देख रहे थे। नजमुद्दीन शेख साहब, इसमें जो एक अहम चीज है, जो बात हुई अनप्रिडिक्टेबिलिटी की with a combination of the will and capacity to project power. अब ये जो अनप्रिडिक्टेबिलिटी है, और इसको आई वुड रिक्वेस्ट यू टू प्लेस इट इन दैट फ्रेमवर्क के जहां पे लोग कहते हैं कि ट्रंप साहब जो हैं इज अ फॉरेन एंड सिक्योरिटी पॉलिसीज नियोफाइट। ये जो चीज है इसको जो अब जब वो नेगोशिएट करेंगे, मसलन शी जिनपिंग के साथ अभी नेगोशिएट करेंगे या अदरवाइज जो है वो क्रेमलिन या और जो कैपिटल्स हैं अपने जो उनके साथ ताल्लुकात और उनके साथ नेगोशिएशंस में, डोंट यू थिंक दैट दे विल हैव टू फैक्टर दिस इन? जी एजाज, देखिए मैं पहले आपसे एक और चीज़ का जिक्र कर लूँ कि मेरी नज़र में ये जब इनकी डिनर थी प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के साथ, उससे पहले उन्होंने ये फैसला किया था, क्योंकि ये हमला जो है वो वाशिंगटन के 8:45 पे किया गया। यकीन मुझे ये है कि अमेरिका में ऑर्डर्स बहुत जल्दी से इम्प्लीमेंट हो सकते हैं और रेडीनेस का पहले ही नोटिस चला गया होगा इन जहाज़ों को, लेकिन उसके बावजूद मेरा अपना ख्याल ये है कि इन्होंने ये ऑर्डर पहले दिया था और इस ऑर्डर का इन्होंने प्रेसिडेंट शी जिनपिंग से जिक्र किया होगा कि देखिए जब इस किस्म की चीज़ होती है, जब जो रेड लाइन, दुनिया की रेड लाइन, वो उसने ये नहीं कहा होगा कि ये अमेरिका की रेड लाइन है या मेरी रेड लाइन है, उसने कहा होगा कि ये दुनिया भर की रेड लाइन है कि गैस और नर्व गैस के हमले बिल्कुल गैर कानूनी हैं और इनको नहीं करना चाहिए था। तो ये उसको बताया होगा और उसके साथ बताया कि मेरे में ये सलाहियत है कि मैं इमीडिएट एक्शन लूँ। इसका साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट भी वो प्रेसिडेंट शी जिनपिंग पे डालना चाहेगा। दूसरी जो आपने एस्केलेशन की बात की और जो आपने मिसालें दी हिस्ट्री की, वो मैं सब आई रिस्पेक्ट दोज, लेकिन सवाल ये है कि इस वक्त जो सीरिया में सूरत हाल है वो मैं समझता हूँ कि एग्जैक्टली कॉम्परेबल नहीं है उन एग्जाम्पल्स के साथ जो आपने बताए हैं बाल्कन वॉर्स के या 1912, 1914 और सारे, या वो जो जिसका मैं समझता हूं कि आप इम्प्लिसिटली जिक्र कर रहे थे कि जंगें कैसे छिड़ती हैं और जंगें कैसे बढ़ती हैं, क्योंकि सीरिया में जंग चल रही है और जंग खासी तौर पे बढ़ चुकी है। अभी जो ज़मीनी सूरत हाल है उसमें बहुत कॉम्प्लेक्सिटीज़ आ गई हैं। उसमें एक तरफ तुर्क हैं, दूसरी तरफ कुर्द हैं, तीसरी तरफ सीरियन फोर्सेस हैं, चौथी तरफ फ्री सीरियन आर्मी है, और इन सब के दरमियान अमेरिका की नेगोशिएशंस कुर्दों के साथ भी चल रही हैं, तुर्कों के साथ भी चल रही हैं, और रूस की तरफ से मुझे यकीन है कि हिजबुल्लाह के साथ नेगोशिएशंस चल रही हैं,
ایرانی فورسز جو ہیں ان کے ساتھ چل رہی ہیں، جو پاکستانی اور افغان ٹروپس ہیں اور جو ایرانین کمانڈ کے نیچے ہیں اس علاقے میں، ان کے ساتھ چل رہی ہوں گی. تو ایک جم گھٹا سا بنا ہوا ہے، لیکن اس جم گھٹے کا ایک فارم بن چکا ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ اس میں وہ کمپلیکسٹیز جس کا آپ ذکر کر رہے تھے وہ اس کا حصہ بنیں گے. میں اب لوٹنا چاہتا ہوں اسی چیز پہ جو میں نے پہلے آپ سے کہی. اس میں نارملی شیخ صاحب میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جو اس طرح کی جنگیں، ظاہر ہے جنگ تو جو ہے پچھلے 4-5 سال سے چل رہی ہے اور اس کے اندر جو ہے پیچیدہ سے پیچیدہ تر ہوتی جا رہی ہے، لیکن جب وہ بڑی طاقتیں یا خطے کی طاقتیں اس کے اندر آتی ہیں اور اس طرح کی کوئی معاملہ بن جاتا ہے کہ جس میں ایک سپائرل کریٹ ہو جائے، جیسے کہ یہ ہوا کہ جس میں اب روس جو ہے وہ بات کر رہا ہے انٹرنیشنل لا کی، لیکن انٹرنیشنل لا میں ہی جو ہے وہ ہیومینیٹیرین انٹرونشن اور R2P کا بھی کانسیپٹ ہے، اور کیمیکل ویپنز کے حوالے سے ایک نارمیٹو جو ہے وہ نان ایکسیپٹنس بھی ہے، تو امریکہ اس کو استعمال کر سکتا ہے. سو in this case two bigger powers are now on the verge, they are actually on the escalation ladder. This is what I meant. جی نو آئی فالوڈ یو. میں کہہ رہا ہوں کہ چونکہ شام میں جو جنگ ہو رہی ہے اس کی نوعیت اس قسم کی ہے جس میں مجھے لگتا ہے کہ آپ ہو سکتا ہے کہ آپ کے خدشات درست ثابت ہوں، لیکن مجھے اس وقت یہ نہیں نظر آ رہا. میں نے جیسے آپ سے پہلے کہا کہ یہ سسپینشن جو ہوئی ہے ایئر سپیس کی ڈویژن کی اور ایک دوسرے کو کوآرڈینیٹس سے واقف رکھنے کی، وہ مجھے لگتا ہے کہ ری انسٹیٹ ہو جائے گی کچھ دنوں میں ری انسٹیٹ ہو جائے گی. اس میں جو زیادہ مجھے اس میں کیا میجرز آپ سمجھتے ہیں، کیا میجرز آئیں گے دونوں طرف ہے، وہ یہ کہ پریزیڈنٹ شی جن پنگ نے یہ سنا اور دیکھا کہ یہ ایکشن ہوا، 59 میسائلز گری، خاصا حصہ اس ایئر بیس کا تباہ ہو گیا. اب وہ سوچے گا کہ یہ کیا اسی قسم کی انپریڈکٹیبلٹی کا مجھے اور جگہوں پہ بھی سامنا کرنا پڑے گا. اور تیسرا ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہمارے خطے میں اگر اس انپریڈکٹیبلٹی کا نوشن جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے ٹرمپ صاحب کے دماغ میں، اور وہ چاہتا ہے کہ میں نظر آؤں کہ میں ڈیسائسو ہوں اور میں ایکشن لینے کو تیار ہوں جب مجھے یقین ہو جائے کہ ایکشن کے لیے وجوہات ہیں، تو ہمیں بھی سوچنا پڑے گا کہ ہمارے خطے میں جو صورتحال ہے اس میں کس قسم کی چیز وہ کر سکتا ہے، اور جو عرصہ لگا تھا اسامہ بن لادن کے سلسلے میں یا اختر منصور کے سلسلے میں، کیا اس قسم کی چیز کا دہرانا ممکن ہے یا نہیں. میں نہیں کہہ رہا کہ یہ ہوگا، میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک چیز ہے جس پہ سوچنا پڑے. No, but you're raising a very important point. Well, I think it's important, but also that I'm not suggesting it's likely. یہ نہیں ہے کہ یہ اس کے امکانات ہیں کہ کل ہی ہو جائے. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ابھی تو 4-5 ہفتے اور لگیں گے جب تک کہ فیصلہ ہوگا کہ کتنا اضافہ کیا جائے گا امریکن افغانستان میں. اس کے بعد کیا چیزیں ہوتی ہیں خطے میں جس سے ریکنسلیشن یا مفاہمت بڑھتی ہے. یہ چیزیں دیکھنے کے بعد مجھے لگتا ہے کہ پھر آئے گا وقت جب وہ سوچیں گے کہ اب مجھے کچھ ڈیسائسو چیز کرنی ہے یا نہیں کرنی. اوکے، ڈاکٹر رفعت حسین جو بات کر رہے ہیں شیخ صاحب، انپریڈکٹیبلٹی coupled with the will and capacity to project power. اب یہ جو اگر اس کی تھوڑی سی آپ مجھے گیم تھیوریٹک ماڈلنگ کر کے بتائیں کہ یہ جو ہمارے خطے کے حوالے سے اب اس کے اندر ایک چیز تو بالکل مجھے واضح نظر آتی ہے، اور وہ یہ کہ جو بھی ٹرمپ صاحب کے ساتھ نیگوشیٹ کرے گا وہ اس کو فیکٹر ان ضرور کرے گا، اور دس ول آبویسلی یہ ایک پھر آپ کی ایک لمیٹیشن بھی ہوگی کہ اگر آپ کی قوت جو ہے وہ کم ہے تو پھر آپ ٹرمپ صاحب کو کیا از ہی دا بل ان دا چائنا شاپ. سو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ بہت اہم چیز ہے. اس کو تھوڑا سا آپ ایکسپلین کریں ود ریفرنس ٹو
چلے ایک لمحے کے لیے مشرق وسطی سے جو ہے وہ صرف نظر کرتے اینڈ کم ٹو ساؤتھ اینڈ سینٹرل ایشیا اینڈ ویسٹ ایشیا. جی شکریہ اعجاز. میرے خیال میں جو انپریڈکٹیبلٹی کے ہم بات کر رہے ہیں نا، وہ دو قسم کی انپریڈکٹیبلٹیز کی ہم بات کر رہے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ یوز آف فورس کے حوالے سے وقت کا تعین، کسی ایک ٹائم فریم ورک کے اندر کیا ہم یہ پریڈکٹ کر سکتے ہیں اس ایڈمنسٹریشن سے کہ وہ یوز آف فورس کو اگر اڈاپٹ کرتے ہیں یا کسی ٹارگٹ کے حوالے سے تو وہ ان کا میٹرکس ان کا کیا ہوگا ایک. اور دوسری بات جو انپریڈکٹیبلٹی کے حوالے سے وہ بڑی اہم ہے، وہ ہے کہ امریکہ کا نیگوشیٹنگ سٹانس. اور اگر آپ دیکھیں تو